अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान जाहिद गाजी आज जो आगाज़ करने के लिए जा रहे हैं हमारी जो स्पेशल ट्रांसमिशन है वो है यकम मुहर्रम हराम के हवाले से। रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन में आपके साथ हमारी टीम हम आपके साथ होते हैं, मगर इस वक्त हमारी पूरी ट्रांसमिशन है ये अल-मुर्ज़ा पार्क से जो नशर की जा रही है बराह रास्त। इस ट्रांसमिशन में हमारे साथ दानिश भी होंगे और हमारे साथ उलमा कराम होंगे, नुआ खान भी हमारे साथ होंगे। सबसे पहले तारीफ़ करवाते चलेंगे, कराची से आए हुए हैं दानिश्वर मौज़म इंजीनियर अल्लामा रज़ा जाफरी साहब हमारे साथ होंगे। उसके अलावा अल्लामा हसन अली नकवी साहब होंगे और हमारे शहर के ज़िले जैकबाबाद के बहुत ही एक शख्सियत हैं और बहुत ही अच्छे एक नुआ खान हैं, वो हैं सईद अली करबलाई साहब। तो सबसे पहले मैं दावत दूंगा कलाम पाक से मौलाना हसन अली नकवी साहब से कि वो कलाम पाक से सर स्टार्ट कीजिएगा, बिस्मिल्लाह कीजिएगा। उसके बाद अपने जो प्रोग्राम है उसको बाकायदा तौर पे आगे ले चलते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाह। ये थे हमारे साथ क़िबला मोहतरम अल्लामा हसन अली नकवी साहब हमारे साथ थे जिन्होंने कलाम पाक पढ़ी। उसके बाद मैं दावत दूंगा सईद अहमद करबलाई साहब से कि चंद अशार पढ़े हैं, उसके बाद हम अपनी जो महफिल है उसको आगे ले चलते हैं। सईद अहमद करबलाई साहब से रिक्वेस्ट करोगे। सईद भाई क्या सुनाने जा रहे हैं आप हमें? जी अल्हम्दुलिल्लाह जाहिद भाई माशाल्लाह आपने पहली मुहर्रम को ये ट्रांसमिशन शुरू की है। अल्लाह पाक इसमें तौफीकात में इजाफा था फरमाए मौला। और जैसा कि आपने रमज़ान शरीफ में भी बहुत अच्छी मेहनत की, काविशें ही, और इंशाल्लाह इसी तरह मैं दुआ करता हूँ कि मौला इसमें भी तौफीकात में इजाफा था फरमाए। मैं बस अपना मुख्तसरन दो अशार पेश करूँगा अपने इस साल के टाइटल कलाम से हवाले से। आपका नया एल्बम भी आ चुका है? जी बिल्कुल बिल्कुल ऑन एयर है यूट्यूब पे मेरे सईद अली करबलाई चैनल पे। तो इंशाल्लाह मैं मोमिन को जितने भी जहाँ भी सुनने वाले हैं माशाल्लाह मैं उन सबको अपने इस साल का पहला कलाम सुनाने जा रहा हूँ और मौला के दरबार में पढ़ने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाह। मैं करबला जाऊंगा, हर एक मोमिन की, हर एक इंसान की जो मौला हुसैन से प्यार करते हैं, चाहे वो किसी भी मसलक से हो, चाहे किसी भी मजहब से हो, मौला हुसैन से नॉन मुस्लिम से भी प्यार करते हैं और सभी आते हैं करबला में। तो हर एक की ये दिल की तमन्ना है, दिल की ख्वाहिश है, दिल की हसरत है, आरजू है और दुआ है कि मैं करबला की ज़ियारत करूँ इंशाल्लाह। मैं करबला जाऊंगा, मैं करबला जाऊंगा, वो दिन भी आएगा, वो दिन भी आएगा, मुझे मौला बुलाएंगे, मैं करबला जाऊंगा, मैं करबला जाऊंगा। सरकार सुनिएगा, बहुत खूब लिखा है जवाद जाफरी भाई ने। हाँ दिल की है यही तमन्ना, देखूं मैं जागीर अकबर, मुझको खुदा बना दे सवार सिब्ते पैगंबर। हाँ वो दिन भी आएगा, वो दिन भी आएगा, मुझे मौला बुलाएंगे, मैं करबला जाऊंगा, मैं करबला जाऊंगा। मेरा सफर लिख दो मौला, इज़्ने सफर दे दो मौला, मुझको समय दे दो मौला, मैं करबला जाऊंगा, मैं करबला जाऊंगा। आखिरी
इशार पेश कर रहा हूँ। आंखों से देखूंगा जन्नत जिस पर है गाजी की शाही, है 14 सदियों से जिस पर शबीर की बादशाही। हाँ वो दिन भी आएगा, हाँ वो दिन भी आएगा, मुझे मौला बुलाएंगे, मैं करबला जाऊंगा, मैं करबला जाऊंगा इंशाल्लाह। क्या बात है, माशाल्लाह से। ये तो हमारे साथ सईद भाई थे। सईद भाई अक्सर हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में होते हैं और माशाल्लाह से हम उनको बहुत अच्छे तरीके से सुनते भी हैं और हमारा उनके साथ बहुत अच्छा दोस्ताना भी रह चुका है। उसके बाद मैं आऊँगा हसन अली नकवी साहब से। सर आपसे सवाल होगा माशाल्लाह से, क्या समझते हैं कि आपके कराची से ताल्लुक़ रखते हैं, इस तरह का इवेंट और इस तरह का जो सेट लगाया है यहाँ पर नज़र न्यूज़ की जानिब से, क्या कहेंगे आप? माशाल्लाह मुझे तो यहाँ आते हुए तकरीबन 27 साल हो गए और ज़िंदगी का आधा हिस्सा मैंने यहाँ गुजार दिया। और इस पार्क को भी तकरीबन हमने जो स्टार्ट किया तकरीबन 20 साल हो गए, मगर इतने अरसे में आज पहली दफ़ा ये मैं महसूस कर रहा हूँ कि जहानाबाद के हवाले से नज़र टीवी वालों से, हालांकि पिछले साल मुहर्रम में मुलाकात हुई थी, मगर इस साल इन्होंने मुर्तज़ा पार्क का इंतखाब किया। मैं शुक्रगुजार हूँ इस हवाले से कि जो हम ज़ियारत के हवाले से एक मिल्लत का यहाँ पैगाम देते हैं कि यहाँ 12 दिन जो हम ज़ियारत पार्क के हवाले से ये हमने पार्क बनाया आज से तकरीबन 20 साल पहले से, कि यहाँ ज़ियारतें रख के तमाम मिल्लत के शिया सुन्नी हज़रात और गैर मज़हब के लोग जो हैं वो भी तकरीबन 12 दिन ज़ियारत करने के लिए आते हैं और यहाँ से इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं। तो हमारा पैगाम सिर्फ यही है कि मोहब्बत के हवाले से, भाईचारे के हवाले से, हम हुसैनी हैं, हुसैन के पर्चे की तलब हैं, किसी से हमें बुग़्ज़ नहीं, ना नहीं, सिर्फ दर से मोहब्बत देते हैं कि आओ हुसैन का दर्ज जो है अक़वत का भाईचारे का प्रोग्राम दे रहा है। मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने इतना बड़ा कदम उठाया और आपकी तौफ़ीक़ात में मौला और इससे ज़्यादा इज़ाफ़ा। हमारी कोशिश रहती है कि हम इस तरह के जो इवेंट्स होते हैं शहरियों तक पहुँचाएँ, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का दौर आ चुका है और डिजिटल दौर हो चुका है। तो यहाँ पर जो लोग टीवी चैनल पर बैठ के ऐसी चीज़ें नहीं देखा करते थे, हम उन तक बआसानी ये चीज़ें पहुँचाने की कोशिश करें ताकि सोशल मीडिया तक उन तक ये चीज़ें पहुँच सकें। ये एक बहुत बेहतर तरीका है। इस तरीके से मकसद है हर बंदे को ये खबर पहुँचती है और जो चीज़ें मालूम नहीं हो पाती तो उन सवाल यहाँ के सवालात के ज़रिए, इन चैनलों के ज़रिए उन्हें उन चीज़ों की आलमी से आगाही होती है और जो चीज़ उनको मालूम नहीं होती उसके बारे में भी वो जान जाते हैं। एक अच्छी काविश है, बहरहाल इस काविश को जारी रखें, इंशाअल्लाह आपके साथ हैं, खुदा आपकी नज़र को हिमायत करे। सर आपसे पहला ही सवाल होगा कि आज यकम मुहर्रम और हराम के हवाले से कि करबला का सफ़र जो इमाम अली मुकाम मदीने से जब रवाना हुए थे तो ये सफ़र कैसे शुरू हुआ था, सबसे पहले इब्तिदा कीजिएगा आज इस सवाल से पहले। देखिए ये सफ़र जो तारीख के हवाले से है, इमाम ने स्टार्ट किया, ये तकरीबन 28 रजब को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीने हिजरत की है और वहाँ से निकले हैं, जबकि तमाम रास्ते इमाम हुसैन के ऊपर ब्लॉक कर दिए गए क्योंकि यजीद ये चाहता कि हक ना रहे, वो नहीं मानता था ना कुरान है, ना रसूल है, ना कोई चीज़ है। ये कोई इक़्तिदार की जंग नहीं थी, मगर एक इस्लाम के सरबुलंदी के लिए जंग थी। इस्लाम की खातिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीना छोड़ा है, नाना के रोज़े को अलविदा किया है, मक्का आए हैं। लेकिन जब मौला ने ये चाहा कि मैं वहाँ हज करूँ, मगर वहाँ भी ये इस किस्म के तासुरात पैदा कर दिए गए कि इमाम हुसैन को मक्के के अंदर शहीद कर दिया जाए। लोगों ने एहराम के अंदर खंजर रखे और इमाम हुसैन तो उस वक्त हमने ये कहा कि मेरी वजह से काबे की बेहुरमती हो या खून खराबा हो, तो इमाम ने अपने हज को उम्र में मुलतवी किया और वहाँ से भी रवाना हो। तकरीबन 2 मुहर्रम को इमाम हुसैन करबला पहुँचे हैं माशाल्लाह। सर उसके अलावा करबला के लिए एक सवाल आता है कि मौला ने करबला की जो सरजमीन थी, जो बंजर ज़मीन थी, उसका इंतखाब क्यों किया था? मौला किसी और जगह भी जा सकते थे। इसके लिए मैं कहूँगी मशीयत इलाही है और इसके बारे में जो सरकार की पेशन गोइयाँ भी मौजूद है और
اس مقامات پہ ہوتا یہ بھی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جو بھنور میں پھنسی تھی وہ بھی یہی جگہ تھی، اور اس جگہ کے اوپر ہی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں میرے بیٹے کو شہید کیا جائے گا، اور یہ ایسی جگہ تھی کہ جو آباد نہیں، بنجار جگہ جسے کوئی آباد کر ہی نہیں سکتا تھا، لیکن یہ امام حسین کا شرف تھا۔ عموماً ہوتا یہ ہے کہ جہاں انسان کو دفن کیا جاتا ہے اس کو خاموش آبادی کہا جاتا ہے کہ وہاں لوگ جانے سے ڈرتے ہیں، لیکن حسین کا وہ عظیم قربانی تھی کہ جس نے وہاں دفن ہو کے اس بنجر زمین کو شہر بنا دیا، بلکہ کیوں کہوں کہ کرب محلہ بنا دیا۔ اب محلہ دو ہی ہے، یا عرش محلہ ہے یا کرب۔ کیا بات ہے سر، کچھ ایسے واقعات بتائیے گا کہ جو یکم محرم سے جو ریلیٹڈ جو ہوتے ہیں، تاکہ جو ہمارے جو ناظرین ہیں، جو ہمارے ویورز ہیں، ان تک نیو جنریشن تک یہ بات بآسانی پہنچ سکے، کچھ ایسے واقعات جو ہوں آپ کے ساتھ نظر میں۔ دیکھیے، سب سے پہلے تو حق کا پیغام جو یہ ہے، جو امام حسین نے اپنا پیغام دیا ہے، وہ صرف یہی بڑا پیغام یہ ہے کہ آپ حق کے سامنے کھڑے ہو جاؤ، باطل کے آگے جھکنا نہیں، ہمیشہ حق کا ساتھ دینا ہے، اور یہی وجہ تھی جو اسلام کا پیغام لے کے امام حسین اپنے وہاں سے چلے، جبکہ ان کے مقابلے میں لاکھوں لوگ تھے، یہاں سے 72 تھے، مگر کیونکہ دین کا راستہ چنا، اس اللہ کی بقا کے لیے پہنچے، ایسی دین کی رہنمائی کی کہ یزید خود فنا ہو گیا، بلکہ اس کی قبر کا نام و نشان بھی دنیا میں موجود نہیں ہے، مگر دنیا کے اندر آج بھی اللہ اکبر کی صدا باقی ہے۔ یہ صدا کارنامہ امام حسین علیہ السلام ہے۔ کیا بات ہے، ماشاءاللہ۔ سر علامہ صاحب، آپ کے پاس میں آپ کے ساتھ رہوں گا، ہمارے ساتھ کراچی سے آئے ہوئے ہیں علامہ غلام رضا جعفری صاحب ہیں، ان کو کسی محفل میں جانا بھی ہے تو ہم آپ کے ساتھ ضرور رہیں گے۔ میں ان کے پاس جاؤں گا کہ سب سے پہلے سر السلام علیکم، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے آج ہمارے اپنا قیمتی ٹائم ہمیں ہمارے پروگرام میں آپ نے دیا۔ سر، پہلا سوال آپ سے سب سے پہلے ہوگا کہ اس ٹرانسمیشن کو لے کے کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ آپ کے ضلع جیک آباد کے اندر آپ کراچی سے تشریف یہاں پر فرما ہوئے ہیں، تو کیسا لگ رہا ہے آج آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو شکر گزار ہوں نظر نیوز کی ٹیم کا کہ انہوں نے مجھے موقع دیا اور اتنا شاندار بنایا ہے اپنا پروگرام۔ فارمیٹ آپ کا بہت ہی شاندار ہے اور تھیم اس کا بہترین ہے کہ علاقے کے لوگوں کے پاس وہ معلومات پہنچائی جائے جو ہر آدمی تک عام حالات میں پہنچنا ممکن نہیں ہے، وہ آپ کے چینل کے ذریعے انشاءاللہ پہنچے گی۔ خدا آپ کی توفیقات میں اضافہ کرے۔ بہت شاندار پروگرام ہے اور میں دعا گو ہوں کہ اس طرح کی توفیقات مزید آپ کو ملیں گی تاکہ دیگر مواقع پہ بھی اسی طرح کے کام آپ کرتے رہیں۔ بہت شکریہ سر۔ سب سے پہلا آپ سے سوال یہی ہوگا کہ کربلا سے اسلام کو کیا پیغام ملتا ہے؟ دیکھیں، کربلا پہ بات کرنے سے پہلے میں جو چیز ضروری سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں مختلف قسم کے لوگ مختلف قسم کی ایسی توہمات اور ایسے تخیلات اور ابہامات پیدا کر رہے ہیں کہ جو کربلا کو خراب کرنے کی ایک شعوری کوشش ہے۔ میں اس پروگرام کے توسط سے دنیا تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ امام حسین کسی صورت بھی فقط شیعوں کا نہیں ہے۔ امام حسین اتنا ہی سنیوں کا ہے جتنا شیعوں کا ہے، اس لیے کہ امام حسین رسول خدا کی اولاد ہیں، فرزند رسول ہیں، تو جن جن کا رسول ہے ان کا امام حسین ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فقط سنی نہیں بلکہ امام حسین تو کربلا میں انسانیت کی معراج کے لیے گئے تھے، لہٰذا جو بھی انسان کی کیٹیگری میں آتا ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اس کے امام ہیں، اس کے رہبر ہیں، اس کے رہنما ہیں۔ تو یہ قطعی طور پہ بھی مناسب بات نہیں ہے کہ اس محرم کے حوالے سے کوئی یہ سوچ ڈیولپ ہو کہ یہ کوئی فقط شیعوں کا پروگرام ہے یا کسی نظریے کے خلاف
خلاف ہے، جی نہیں، یہ ایک بین الاقوامی پروگرام ہے، یہ انسانیت کا پروگرام ہے، یہ شیعہ سنی کا مشترکہ پروگرام ہے، بلکہ مسلمان اور غیر مسلم کا بھی مشترکہ پروگرام ہے، تاکہ انسانیت کے اس پیغام کو جو کربلا میں پہنچے گا اس کو آگے کیا جائے۔ میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف۔ کربلا سے جو پیغام ملتا ہے، دیکھیں دین اسلام انسانیت کی معراج کا دین ہے، اور یہ وہ دین ہے جس کے لیے خدا نے رسول خدا کو غدیر خم کے موقع پہ سرٹیفکیٹ جاری کیا قرآن میں کہ آج دین مکمل ہو گیا اور میں راضی ہو گیا، نعمتیں تمام ہو گئیں۔ لہٰذا اس دین کا پروگرام آفاقی پروگرام ہے۔ اس دین میں کبھی بھی یہ نہیں ہے کہ کسی کے نقصان کی کوئی بات ہو، جو بھی بات ہے وہ اگر کوئی کسی جگہ کسی کو کوئی ضرب بھی لگتی ہے، کوئی احج بھی پہنچتا ہے تو وہ اس کے مفاد اور فائدے کے لیے ہوتا ہے، جو کہ اس کو اس وقت سمجھ نہیں آتا۔ جیسے ڈاکٹر کوئی آپریشن کرتا ہے تو لگ یہ رہا ہوتا ہے کہ یہ آپریشن نقصان میں ہے، حالانکہ وہ نقصان بھی نہیں ہوتا، وہ صحت کے لیے ناپید ہوتی ہیں چیزیں۔ اس لیے تو اس دین کے پیغام کو امام حسین لے گئے جو کہ محبت کا پیغام ہے۔ امام حسین کا پیغام ایثار و قربانی کا پیغام ہے، بھائی چارے کا پیغام ہے، اور محبتیں ایجاد کرنے کا پیغام ہے۔ آپ تمام ائمہ کی سیرت دیکھیں گے تو اس میں آپ کو ملے گا کہ یہ تو وہ گھرانہ ہے جو اپنے قاتل کو بھی شربت پیش کرتا ہے، یہ تو وہ گھرانہ ہے۔ میں اسی کو یہاں پہ ختم کروں کہ میں جو محبت پہ زور دے رہا ہوں، میں جو انسانی اقدار پہ زور دے رہا ہوں کہ کربلا انسانیت کا درس دیتا ہے، میں فقط ایک آپ کی خدمت میں داستان عرض کروں کہ روایت میں ملتا ہے کہ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس مختار کی حکومت میں ایک بندہ بھاگ کے آ کے پناہ لی، امام نے اس کو پناہ دی، اس کی خدمت کی۔ جب وہ جانے لگا تو اس نے کہا کہ شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے، تو امام نے فرمایا کہ میں نے آپ کو آتے ہی پہچان لیا تھا، آپ میرے بھائی اکبر کے قاتل ہو، میں آپ کو پہچان گیا تھا، لیکن وہ تمہارا کام تھا، یہ میرا کام تھا، وہ تمہارے اقدار تھے، یہ میرے اقدار ہیں۔ لہٰذا یہ وہ ان لوگوں کی تحریک ہے، یہ ان لوگوں کا کام ہے کہ جو اس طرح کے قاتلوں کے ساتھ بھی کوئی اس طرح کا رویہ نہیں رکھتے، تو عام امت کے لیے ان کا رویہ کیا ہوگا؟ ان کا کربلا کا جو اصل تھیم ہے وہ اسی پہ میں بات کو ختم کروں گا، پھر انشاءاللہ کسی اور ٹائم اگر مجھے موقع ملا تو آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کربلا کے اس پورے پیغام کو ایک جملے میں سمیٹتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں ان مختلف کاموں کے لیے نہیں گیا، ایک تفصیل ہے، میں وہ بیان نہیں کر رہا ہوں، اور جو بیان کر رہے ہیں کہ گیا کیوں ہوں میں، کہہ رہے ہیں کہ میں اسی لیے جا رہا ہوں کہ نانا کی امت کی اصلاح کروں۔ اب جن کو اتنی پریشانی ہے کہ میرے نانا کی امت، اب یہ امت میں فقط شیعہ تو نہیں آتے نا، نانا کی امت کی پریشانی ہے امام حسین کو کہ یہ امت بگڑ گئی ہے، اس کی اصلاح کرنی ہے۔ اب جو بھی امت محمدی میں آتا ہے خود کو گردانتا ہے، امام حسین اس کے لیے گئے تھے، گئے امام حسین وہاں۔ اب ہر امتی مقروض ہے امام حسین کا کہ امام حسین تیری اصلاح کے لیے گیا تھا، اب کربلا کے بعد تجھ پہ حق ہے امام حسین کا کہ تو کربلا کا سفیر بن کے سفارت کرتا رہے کربلا کی۔ کیا بات ہے سر، آخری سوال آپ سے ہوگا، اس کے بعد میں بھی سمجھتا ہوں کہ آپ کی مجبوری ضرور ہوگی کسی جانے کی، تو انشاءاللہ یہ سلسلہ تو ہمارا چلتا رہے گا کیونکہ کربلا کی تاریخ یہاں تک ختم نہیں ہوتی ہے، تو انشاءاللہ آخری عشرے تک ہم آپ کے ساتھ ضرور ہوں گے۔ امام حسین علیہ السلام کا کربلا آنا اقتدار کی خاطر تھا یا اسلام کے لیے تھا؟ دیکھیں یہ بھی ایک سازش کے تحت ابہام پیدا کیا گیا کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی جنگ اقتدار کی جنگ تھی۔ میں اس کو اقتدار کو دو طرح سے بیان کرتا ہوں، ایک اقتدار ہے خدا کے لیے اور ایک اقتدار ہے ذات کے لیے۔ اگر میں کہوں کہ کوئی اقتدار خدا کے لیے حاصل کرتا ہے تو اس میں کوئی بھی عیب نہیں، رسول خدا نے بھی اقتدار حاصل کیا، رسول خدا نے بھی حکومت کی، مولا علی کے پاس بھی حکومت تھی، خلفاء کے پاس بھی حکومت تھی، تو کیا وہ اقتدار ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ شخصی تھا، ذاتی تھا، انا کی بنیاد پہ تھا، مفاد کی بنیاد پہ تھا؟ جی نہیں، ہر وہ اقتدار جس کا مطمع نظر رضا الہی ہو، جس کے ذریعے سے امت کی اصلاح مقصود ہو، وہ ہے تو اقتدار۔
पर वो ज़ाती इख्तिदार नहीं है, मफाद का इख्तिदार नहीं है। एक वो इख्तिदार है जो मफाद के लिए है, जिस तरह यजीद का इख्तिदार था, बनी उमैया का इख्तिदार था, बनु अब्बास का इख्तिदार था, जिसमें दीन नहीं था, जिसमें इंसानियत नहीं थी, जिसमें शराफत नहीं थी, जिसमें हया नहीं था, जिसमें कैरेक्टर नहीं था। वो ज़ातियात का, मफाद का, अपने पेट के लिए इख्तिदार था। वो इख्तिदार वो है जो कि मायूब है, जिससे मना किया गया है। अब फैसला ये करना है कि इमाम हुसैन किस इख्तिदार की जंग करने गए थे। अगर एक इख्तिदार के लिए बंदा इख्तिदार पे बैठे हुए को हटा के खुद इख्तिदार पे बैठ जाए तो ये तो हम कहेंगे इख्तिदार की जंग थी, उसने एक को हटाया खुद बैठ गया। लेकिन अगर कोई इख्तिदार की जंग हो जो ये चाहे कि इसको इसलिए हटाऊं ताकि बुराइयां ख़त्म और नेकियां राइज हों, तो ये इख्तिदार की जंग नहीं थी, इक़्तिदार की जंग थी। क्या बात है। ये दोनों में फ़र्क है। इक़्तिदार यानी वैल्यूज़ की जंग थी इमाम हुसैन की। इमाम हुसैन ने वैल्यूज़ की जंग की, लेकिन इस वैल्यूज़ की जंग का नतीजा दो तरह निकल सकता था। रबर मुअज़्ज़म ने इसका नतीजा बेहतरीन एक जुमले में बयान फरमाया है कि इमाम हुसैन न हुकूमत के लिए जंग कर रहे थे, न शहादत के लिए जंग कर रहे थे। इमाम हुसैन अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे थे, जिसके नतीजे में ये दोनों चीज़ें हो सकती थी। अगर शहीद होके वो चीज़ मिलती है तो भी कामयाब हैं, और अगर हुकूमत मिलके ये काम किया जा सकता तो भी कामयाब हैं। इमाम हुसैन का मकसद न हुकूमत था न शहादत था, मकसद उम्मत की इस्लाह था, जरिया चाहे कोई भी हो। क्या बात है, माशाल्लाह से। ये तो थे हमारे साथ किबला मोहतरम गुलाम रज़ा जाफरी साहब थे हमारे साथ, वो हमसे यहाँ से इस वक्त इजाज़त लेंगे, उसके बाद हमारे साथ साथ होंगे। मैं उसके बाद जो है रिक्वेस्ट करूँगा सईद भाई से चंद अशार सुनेंगे। उसके बाद फिर मैं अल्लामा हसन अली नकवी साहब हमारे साथ होंगे, उनके साथ उसके बाद जो है हम मसहब की तरफ जाएंगे और अपने प्रोग्राम को जाके पहुँचाएंगे। तो सईद भाई की तरफ जो है पहले चलते हैं। सईद भाई क्या सुनाने जा रहे हैं आप हमें? जी ज़ाहिद भाई, मैं अपना इस साल का कलाम है, वो शायर अहले बैत हैं, हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त भी हैं, हाला शहर से वाबस्ता हैं, आशिक हुसैन महर। ये उनका लिखा हुआ सिंधी कलाम है, तो बहुत ही खूबसूरत कलाम है माशाल्लाह, मौला का जिक्र है। तो मैं सारे मोमिन की पेश नज़र कर रहा हूँ आपके तवस्सुल से। बिस्मिल्लाह। मौला हुसैन प्यारो हुसैन, क्या बात है। मौला हुसैन प्यारो हुसैन, करबो बला वारो हुसैन। मौला हुसैन प्यारो हुसैन, करबो बला वारो हुसैन। सुनिएगा ज़ाहिद भाई। बिस्मिल्लाह। आ मुस्तफ़ा जो नूर नजर ही, आ मुर्तज़ा जो लख्ते जिगर ही, सरदार जन्नत शाह ज़मना, वो दीन तेवार सारो घर ही, करबो बला वारो हुसैन। मौला हुसैन प्यारो हुसैन। शब्बीर जी गुरबत रोए पियो, सारो ज़मानो मातम करे पियो। कोसर जो मालिक तिश्ना दहन हो, गोढ़न जो दरिया जहले वैरो, करबो बला वारो हुसैन। मौला हुसैन प्यारो हुसैन, आका हुसैन प्यारो हुसैन। मौला हुसैन प्यारो हुसैन। बुझो अहड़ो करे वो सजदो नमाजी, शबीर खालिक पंहिंजो क्यों राज़ी। अहड़ो करे वो सजदो नमाजी, शबीर खालिक पंहिंजो क्यों राज़ी। सर की कटाए कुरिया बुधायो, खाके बला के खाके शिफा क्यों। अहड़ो करे वो सजदो नमाजी, शबीर खालिक पंहिंजो क्यों राज़ी। सर की कटाए कुरिया बुधायो, हैरान थी विया कारी काज़ी, करबो
کربلا وارو حسین مولا حسین پیارو حسین آقا حسین پیارو حسین مولا حسین پیارو حسین. شکریہ مولا. بہت شکریہ. یہ تو تھے ہمارے ساتھ سعید بھائی تھے ہمارے ساتھ. سعید بھائی انشاءاللہ ہمارے ہر پروگرام میں ہمارے ساتھ ہمارے ٹرانسمیشن کا حصہ ضرور بنیں گے. اس کے بعد علامہ صاحب کے پاس جاؤں گا, حسن علی نقوی صاحب سے. وہی سلسلہ شروع کریں گے کہ یکم محرم ہوتے ہی ہر مومن جو اپنے گھر کے اندر فرش عزا بچھا دیتے ہیں اور ہر جو مومن جو آنکھ ہوتی ہے وہ سوگوار ہو جاتی ہے. تو آگے سلسلہ شروع کر دیں. علامہ صاحب کی طرف جاتے ہیں. سر کچھ سوالات ہمیں آپ فرمائیے گا کہ کربلا کا جو سلسلہ تھا یکم محرم سے سٹارٹ ہوا تھا, کہاں تک جا کے پہنچا, کیونکہ یہ تاریخ جو ہے یہاں تک ختم نہیں ہوتی ہے, انشاءاللہ ہمیں آگے تک بھی پہنچانی ہے. اس کے بعد ہم مسیب کی طرف چلیں گے. اس کے بعد ہمارا جو پروگرام کا جو ہوگا بادات و ضرب اقدام کو جائیں گے. ایک آدھا آپ سے سوال ہوگا کہ آخری جو کربلا کی جو ابتدا ہوئی تھی یہ سلسلہ کب تک گیا تھا, جو آپ نے سوال چھوڑا تھا اس سے کنیکٹ کر کے ہمیں اس رات دوبارہ سے آپ کنیکٹ کریں اس بات کو. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 28 رجب کو امام حسین علیہ السلام نے مدینے کو چھوڑا. وجہ کیا تھی چھوڑنے کی؟ بات وہیں آتی ہے کوئی اقتدار کے لیے امام حسین نے مدینے کو نہیں چھوڑا, بلکہ دنیا ایک راروی کا شکار ہو چکی تھی, ایک بے دین کی طرف راغب ہو چکی تھی. امام حسین کیونکہ وارث انبیاء ہیں اور خود جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ حسین منی والا من الحسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. یعنی امام حسین علیہ السلام جو دین اللہ کے نبی ہم تک پہنچانے کے لیے آئے تھے, جس دین کو اللہ کے نبی نے ہم تک پہنچایا, پیغام پہنچایا, دین کو مکمل کیا, ظاہری بات ہے کہ اس دین کو باقی بھی رکھنا ضروری ہے. جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رحلت فرما گئے, دنیا سے چلے گئے. اس کے بعد مولا علی اور یہ سلسلہ امامت جو ہمارے فقہ جعفری کے اندر ہے, رسول کے بعد مولا علی, امام حسن, امام حسین, یہ شریعت دین کو لے کر چلے. ابھی علی صاحب نے بھی یہ کہا کہ امام حسین امت کی اصلاح کرنے. وجہ کیا تھی کہ امت بے رواج لگی تھی. یزید نے ایک پروگنڈا عام کر دیا تھا کہ کوئی دین نہیں ہے, کوئی قرآن نہیں ہے, شراب پینا جائز ہے, جوا کھیلنا جائز ہے. حد تو یہ ہے کہ مسجد نبوی کے اندر گھوڑے بنوائے گئے, خانہ کعبہ کے اوپر آگ برسائی گئی. کہتا تھا دین کچھ بھی نہیں ہے. یہ اقتدار نہیں تھا, وہ حوث چاہتا تھا کہ لوگ میری ابتدا کریں, میری بیعت کریں. اور مولا حسین کا وہ جملہ کہ مجھ جیسا تو جیسے کی بیعت کرے. تو ذرا سوچ تو صحیح, تیرا مقام میرا کیا ہے؟ نہ تیری ماں میری ماں جیسی, نہ تیرا باپ میرا باپ جیسا, نہ تیرا نانا میرا نانا جیسا, نہ تیرا بھائی میرا امام جیسا. ہم صرف دین خدا کے لیے آئے ہیں, امت کی اصلاح کرنے کے لیے. اور یہ وجہ تھی امت کی اصلاح کرنے کے لیے رسول کو, امام حسین علیہ السلام کو اپنا جدی گھر, کہ جہاں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ امام حسین رہا کرتے تھے, اس جگہ کو چھوڑنا پڑا. صرف کس لیے؟ تاکہ امت کی اصلاح ہو. وہاں سے چلے, رستے کے اندر اب لوگوں نے مشورہ دیا کہ مولا آپ جا رہے ہیں, خواتین کو چھوڑ دیں. وہاں شہادت ہے. کہا کہ نہیں, میں امر معروف نہیں یعنی منکر کرنے کے لیے جا رہا ہوں, اقتدار کے لیے. یہ خواتین بھی ساتھ چلی. اگر مولا کی نظر میں ذہن کے اندر مقصد یہ ہوتا ہے کہ مجھے جہاد کرنا ہے, جنگ کرنی ہے, انہیں مار دینا ہے, اقتدار حاصل کرنا ہے, تو کبھی خواتین کو ساتھ لے کے نہ چلتے. اور حد ہو گئی خواتین سے بڑھ کے وہ چھوٹے چھوٹے بچے, جس بچے کی عمر ابھی 2 ماہ کی ہے یا 1 ماہ کی, اس بچے کو ساتھ لے کر چلے کہ جو 10 محرم کو 6 مہینے کا ہوا. کیا مقصد تھا؟ اگر ان کے ذہن میں یہ ہوتا کہ مجھے وہاں جا کے جنگ کرنی ہے, لڑنا ہے, قتل و غارت کرنی ہے, تو معصوم بچوں کو لے کر نہیں جاتے. لیکن وہ نکلے یہ جملہ کہ میں امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں. چلتے رہے, رستے میں تبلیغ کرتے رہے, دین پھیلاتے چلے. مکہ پہنچے. اب جو امام حسین علیہ السلام پڑھتے جا رہے تھے, لشکر عوام
इमाम की तरफ राग़िब होता जा रहा था। और जब यजीद के हारियों ने उसे ये खबर दी कि तू अपने मिशन में नाकाम हो रहा है, वहाँ तो हुसैन 72 का लश्कर लेकर निकले हैं, मुख्तसर से लोग लेके निकले हैं, चंद खवातीन हैं, चंद बच्चे हैं, लश्कर बढ़ता चला जा रहा है। अब वो हज करने के लिए मक्के में आ रहे हैं, तो कहा ठीक है, अगर हज करने के लिए मक्के में आ रहे हैं तो उन्हें वहीं कत्ल कर लो, ताकि ये सिलसिला आगे ना बढ़े। लेकिन ये मार्का तो होना था कि जब मैज़रनामे में आ चुका है कि वाक़या करबला होगा, शहादत इमाम हुसैन होनी है। जब वहाँ पहुँचे और मौला की ज़ाहिर बात है इल्म इमामत रखते थे, और उनके जहन के अंदर ये बात आई कि अब लोगों ने कहा कि आपको कत्ल करना चाहते हैं, एहराम बांधे हुए खंजर छुपा के बैठे हैं, आपको दौरान तवाफ शहीद कर दिया जाएगा, किसी पे इल्ज़ाम भी नहीं आएगा कि इमाम हुसैन को किसने कत्ल किया, मजमा था कत्ल करके चला गया। मौला ने हज को उम्रे में तब्दील किया, और तब्दील करने के बाद जुमला कहा कि मेरी नज़र में काबे की हुर्मत लाजमी है, वो ज़रूरी है। वहाँ से रवाना हुए, और वहाँ से चलने के बाद इमाम पे मुख्तसर लोग शामिल होते रहे, आगे मिलते रहे काफ़िले के अंदर। सर इसी बात को दोबारा से कंटिन्यू यहाँ से करते हैं, आपके पास दोबारा से आऊँगा। सरवर रज़ा कादरी अपना हमारे साथ कनेक्ट हैं, कसीदा खुआएँ, इनसे सुनते हैं, फिर आपके पास दोबारा से आते हैं, इसी बात को दोबारा से कनेक्ट करते हैं। सर यहाँ से ही बिस्मिल्लाह कीजिएगा आप। सलवात पढ़िए आले मोहम्मद के। ए चाँद मुहर्रम के अकबर को ये कह देना, ए चाँद मुहर्रम के अकबर को ये कह देना, मर जाऊंगी रो रो कर, मर जाऊंगी रो रो कर, भैया को बता देना, ए चाँद मुहर्रम के अकबर को ये कह देना, कब लौट के आओगे जब मर जाऊंगी मैं, तब लौट के आओगे जब मर जाऊंगी मैं, ये दर्द भरी बातें गाजी को सुना देना, ए चाँद मुहर्रम के अकबर को ये कह देना, जब से हो गए भैया वीरान मदीना है, जब से हो गए भैया वीरान मदीना है, ये सारी हकीकत तुम बाबा को बयां करना, ए चाँद मुहर्रम के अकबर को ये कह देना, ए चाँद मुहर्रम के अकबर को ये कह देना। बस खत्म करूँगा। किसी बहन से या मौला ना बिछड़े कोई भैया, किसी बहन से या मौला ना बिछड़े कोई भैया, जो मांगी दुआ मैंने मंजूर खुदा करना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये तो बस सरवर भाई हमारे साथ है। अल्लामा साहब के पास दोबारा आऊँगा। सर उसी बात को आप दोबारा से कंटिन्यू कीजिएगा सर। मैं इसको थोड़ा मुख्तसर करता हूँ क्योंकि मजलिस का भी टाइम हो रहा है, मुझे जाना है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हज को उम्रे में तब्दील किया क्योंकि उनकी नज़र में खाने काबा की हुर्मत ज़रूरी थी कि मेरी वजह से खाने काबा के अंदर खून हो ना हो जाए। उम्रे में तब्दील किया और वहाँ से मक्के से निकले, और मक्के से निकलने के बाद जैसा कि तवारीख के अंदर है, रास्ते के अंदर सफ़र तय करते करते करबला ये जो जगह है, यहाँ यजीद के लश्कर का एक सिपाही जिसे हुर कहा जाता है, उसने आके रास्ते को रोका और इमाम हुसैन को इस कंडीशन में था कि ज़ुबान से बोला नहीं जा रहा था। अगर
उसने कहा कि मैं आपको यहाँ से आगे बढ़ने नहीं दूंगा। मगर ये इमाम हुसैन वो साबिर इमाम थे, इमाम के पास पानी था, सब कुछ था, कि भाई ये आया है प्यासा है, पानी पिलाओ। हुर को पानी पिलाया, लश्कर को पानी पिलाया, कि मौला अब भी पानी है। कहा कि हुर के जो जानवर हैं उन्हें पानी पिलाओ। फिर भी पानी बच गया। फिर मौला कहते हैं कि इनके जानवर तपती हुई ज़मीन पे खड़े हुए हैं, इनके सुम चल रहे होंगे, इनके पैरों पे पानी छिड़को। ये सब तबलीग दीन की इमाम कर रहे हैं। और जब वाक़ई वहाँ पहुँचे हैं तो 2 मुहर्रम थी, तो शहजादी ज़ैनब कहती भैया ये कौन सी जगह है कि यहाँ मेरा दिल घबरा रहा है। तो उस वक़्त मौला ने वहाँ के रहने वालों को बुलाया और बुला के पूछा कि इस जगह को क्या कहते हैं। किसी ने कहा इस जगह को नैनवा कहते हैं, किसी ने कहा अर्ज़ुबला कहते हैं। आखिर में किसी बंदे ने आके कहा कि इस ज़मीन को करबला कहते हैं। बस करबला का नाम सुनना था कि इमाम हुसैन ने कहा बहन यही वो मेरी मंजिल है कि जहाँ मुझे क़याम करना है, और इसी ज़मीन की मुझे नाना ने बशारा दी थी, इसी ज़मीन को मुझे आबाद करना है, यहीं मुझे कत्ल होना है, यहीं मुझे दफन होना है। और फिर वहाँ वो ज़मीन मौला ने ख़ुद ख़रीदी है। अज़ीज़ान मोहतरम, कितना बाजी मान है कि एक बंजार ज़मीन को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने ख़रीदी, और ख़रीदने के बाद वहाँ के लोगों को बुला के काफ़िले बनी असद वालों को कहा ये ज़मीन मैं तुम्हें हिबा करता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है कि मेरे मरने के बाद मेरी कब्र के निशान को बाकी रखना, मेरा जो ज़व्वार है उसे 3 दिन का मेहमान रखना। जब मर्दों से वसीयत कर चुके फिर ख़वातीन को बुलाया, और ख़वातीन को बुला के कहा कि अगर तुम्हारे मर्द हुकूमत के जोर में आके, दबदबे में आके, डर में आकर हमारी लाशों को दफन ना करें तो तुम इन्हें गैरत दिलाना, और फिर भी ना आए तो तुम आगे हमारी कब्र के ऊपर लाशों पे मिट्टी डाल देना ताकि हम दफन हो सके। तीसरी बात, इमाम ने बच्चों को बुलाया, जो बनी असद के छोटे छोटे बच्चे थे उनको बुला के मौला कहते हैं बच्चों जब तुम्हारे माँ बाप हमें दफन ना करें तुम खेलते हुए आना, एक एक मुट्ठी हाथ में मिट्टी उठाना और हमारे लाशों के ऊपर डाल देना, हमारी लाशों का पर्दा रह जाएगा। तो अज़ीज़ान मोहतरम, ये वो वाक़या करबला है जो इंसान को दर्द देती है। ये चीज़ें हमने अपनी आंखों से देखी नहीं, मगर जब ये सुनते हैं तो ऐसा लगता है कि ये वाक़या आज ही हुआ है। यही इस हक़ की सदा है कि हमेशा ज़िंदा और जावेद रहेगी। वाक़िदाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो जी नाज़रीन, ये आज की जो हमारी ट्रांसमिशन है आज एग्ज़ाम को जाती है। आज हमारे साथ उलमा साहब थे, उनके मसाइब भी सुने आपने, उनकी जो फजीलत जो उन्होंने अपने अल्फाजों में बयान की थी तो आपने वो सुनी थी। कल इंशाल्लाह आपके साथ दोबारा इसी प्रोग्राम में आपके साथ दोबारा ट्रांसमिशन को कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।